मुस्लिम विमेन को क्या प्रॉब्लम्स हैं इस आंध्र प्रदेश में। तेलंगाना से पहले कैसा वो फील करती थी, आंध्र बनने से पहले कैसा फील करती थी और अब क्या हालात हैं, आगे के लिए उनको क्या उम्मीदें हैं, इस पर कुछ मैं बताऊं। 1956 से पहले, जैसा कि आप सब जानते हैं, 1956 में आंध्र प्रदेश बना। उससे उससे पहले मुसलमानों की जो भी सूरत हाल थी वो एक बहुत ही बेहतर सूरत हाल थी। निज़ाम ने अपने ज़माने में जो कुछ काम किया वो सिर्फ उसको फायदा नहीं दिया, बल्कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी यहाँ रहते थे सबको फायदा पहुंचा। उसको कहा करता था निज़ाम कि हिंदू मुस्लिम मेरी दो आंखें हैं। और बहुत सारे ज़माने के तफसीलात आ चुकी हैं, मैं उस पर न जाते हुए सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि आंध्र प्रदेश बनने के बाद सारे तेलंगाना के लोगों को परेशानियां हुई, लेकिन मुस्लिम्स को और स्पेशली मुस्लिम खवातीन को, मुस्लिम औरतों को सबसे ज़्यादा मुश्किलात हुई हैं। वो लोग दो तरह से सफ़र हुए हैं। पहली बात तो ये कि तेलंगाना में रहने की वजह से जैसे सब लोग मुतासिर हुए, सब लोग सफ़र हुए, वैसा हम लोग भी सफ़र हुए। लेकिन दूसरा जो खास हम पर असर पड़ा वो ये हुआ कि यहाँ पर हमारे कल्चर को नुकसान पहुंचा। तेलंगाना का जो कल्चर है हिंदू मुस्लिम का मिक्स कल्चर है और उससे लैंग्वेज पर असर पड़ा। तेलंगाना की तेलुगु में उर्दू अल्फाज है, तेलंगाना की उर्दू में तेलुगु अल्फाज है, तेलुगु वर्ड्स है, तो मिक्स लैंग्वेज थी ये। आप देख सकती हैं कि निज़ाम के दौर में जो पोएट्री कही जाती थी उसमें तेलुगु वर्ड्स भी हुआ करते थे। उस लैंग्वेज को दक्कनी उर्दू कहा जाता था। वो लखनऊ की उर्दू से डिफरेंट होती थी। उसका अपने खास लिटरेचर है और उसको पढ़ने की जरूरत है। उसमें तेलंगाना के त्योहार के बारे में, यहाँ के कल्चर के बारे में बहुत कुछ है। कभी आप पढ़कर देखिए और आपको लगेगा कि ये खास अपनी सभ्यता है जिसकी हिफाजत खवातीन करती है, औरतें करती हैं, विमेंस करती हैं। क्योंकि कोई भी संस्कृति हो या कोई भी कल्चर हो, वो उसकी हिफाजत करने वाली, उसको सेव रखने वाली औरतें होती हैं। दूसरी बात ये कि जब आंध्र प्रदेश बना तो इंग्लिश को और आंध्रा की तेलुगु को लाजमी कर दिया गया, कंपल्सरी कर दिया गया। और मुस्लिम्स यहाँ के आंध्रा की तेलुगु से दूर थे, अंग्रेजी उनको नहीं आती थी। उसके नतीजे में मुसलमान मर्दों के जो नौकरियां थे, सरकारी जो उनके जॉब्स थे, वो खत्म हो गए, खत्म कर दिए गए, उनको हटा दिया गया। उस हटाने की वजह से लेडीज सफर हुए, क्योंकि ये उनके बेटे, उनके भाई, उनके बाप, उनके शौहर जब नौकरियों उनकी चली गई तो यकीनन ये बहुत बड़ा धक्का था उनके लिए। और इसके लिए उसके बाद उनको गरीबी ने आ लिया, यानी पॉवर्टी के वजह से उनको उनके बच्चों की तालीम पर असर पड़ा, उनकी यानी लाइफ स्टैंडर्ड पर असर पड़ा। और वो लोग गुर्बत की उस दर्जे पर आ गए कि दो ही सूरतें थी उनके लिए, या तो बाहर निकले, हाथ फैलाए लोगों के सामने, या फिर ये कि अपने मर्दों को थोड़ी बहुत कोशिश करके बाहर भेजें। तो ऐसे में बहुत सारे झांसा देने वाले यानी धोखा देने वालों के हाथों में पड़ गए मुस्लिम मर्द और अरब ममालिक को जाने लगे। जब भी वो लोग जब एम्प्लॉयमेंट से मजबूर हो गए, बाहर निकल गए, तो अरब ममालिक के लोग करने लगे और वहाँ पर सही कागजात नहीं होने की वजह से 35,000 मुस्लिम अरब ममालिक की जेलों में इस वक्त हैं। और मेरे पास जो डाटा है इसके हिसाब से 1969 में 28,000 और 1986 में 59,000 आंध्रा और रायलसीमा के लोग यहाँ के गवर्नमेंट में मुलाजिमत, यानी उनको जॉब्स मिल गए। यानी हमारे मुस्लिम मर्द हटे तो उन लोगों को जगह मिली एम्प्लॉयमेंट में। 1969 में 28,000, 1986 में 59,000। तो ये जगह मुसलमानों की जगह पे उनको चांस मिला। और दूसरी बात है कि मुसलमान जब उनके पास कुछ नहीं रहा तो ठेला बंदी चलाने लगे, रिक्शा चलाने लगे, फुटपाथ पर उनको अपने कारोबार करना पड़ा। और भूख, फाकाकशी यानी मजबूरी की वजह से ये नौबत आ गई कि उनको इंटरेस्ट पर पैसा लेकर अपनी रोजी रोटी का इंतजाम करना पड़ा, यानी सूद, जिसे हम उर्दू में सूद कहते हैं, इंटरेस्ट कहते हैं इंग्लिश में। और इस इंटरेस्ट की वजह से उनको, उनकी बच्चियों को
اور ان کی عورتوں کو ان کا ایکسپلائٹیشن ہونے لگا. آپ کو میں یاد دلاؤں چند سال پہلے، دو تین سال پہلے کا واقعہ سمیرہ بیگم کا. سمیرہ بیگم جو کہ صرف 15-16 سال کی تھی، 9th کلاس پڑھی ہوئی تھی، اس کی تعلیم ختم ہو گئی. اس کو یہی انٹرسٹ کا بھرنے کے لیے بار بار اس کے پاس جانا پڑتا تھا. اس نے اس کا استعمال کیا. اس کے بعد جب کام ختم ہو گیا تو 4 مینار کی بلندی سے پھینک دیا. مرنے سے پہلے اس نے کہا کہ کس نے اس کو وہاں سے دھکا دے کے گرایا، گھمانے کے بہانے لے گیا 4 مینار پر اور وہاں سے پھینک دیا. یہ ایک واقعہ میڈیا میں آ گیا، اس سے سب کو معلوم ہوا، ورنہ ایسے بہت سارے قصے ہیں. بہت سارے لوگ خودکشی کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں رہا. اور ایک بات جو بہت اہم ہے اور آج کے اس نیوز پیپرز میں روز آپ سن رہے ہوں گے، ہمارے مدرسوں کو کیا دہشت گردی کے اڈے کہا جانے لگا. مسلمان لڑکوں کو ISI کے ایجنٹ کہہ کر گرفتار کیا جانے لگا. پولیس ان کو گرفتار کرتی، ان کو ٹارچر کرتی، ان کے ساتھ انلیگل ان کو ڈیٹینشن میں رکھتی اور ان سے کہا جاتا کہ تم فلاں جگہ بم بلاسٹ کرے، لہٰذا اس کو قبول کرو تو تم کو ہم یہاں ٹارچر کم کریں گے، نہیں تو نہیں. اتنی تکلیفیں ان کو دی گئی. تو یہ عورتیں ہی یہاں پر بھی سفر ہوئی، کیونکہ ان کے بیٹے گرفتار ہوئے، ان کے بھائی گرفتار ہوئے، ان کے گھر کے بچے گرفتار ہوئے. تو ان عورتوں کو سفر ہونا پڑا، سڑکوں پہ آنا پڑا، بھیک مانگنا پڑا. یہ ساری مشکلات کہاں سے شروع ہوئی دیکھیے اور کہاں تک پہنچ رہی ہیں. آج اسیما نند کی گرفتاری کے بعد اس نے جب یہ قبول لیا کہ مکہ مسجد بم بلاسٹ میں اس کا ہاتھ تھا، مالیگاؤں میں اس کا ہاتھ تھا، اجمیر بم بلاسٹ میں اس کا ہاتھ تھا، تب لوگوں کو یقین آیا. ورنہ تو مسلمان برسوں سے کہتے آ رہے ہیں کہ اس میں ہمارے بچے شامل نہیں ہو سکتے. خاص طور سے مکہ مسجد بم بلاسٹ، جہاں پر بم بلاسٹ ہونے کے بعد جو پریشان حال لوگ باہر مسجد سے باہر نکلے مسلمان، تو پولیس نے بھی ان کو گولیوں سے بھونا. پھر انہیں پر کیسز بھی لگا دیے گئے. یعنی ہماری مسجد ہم ہی ختم ہو رہے ہیں اور ہم باہر نکل رہے تو پولیس کی گولی کا شکار ہو رہے ہیں. جب پولیس کی گولیوں سے بچ رہے ہیں تو یعنی بم بلاسٹ کمٹ کرے بول کے پھر جیلوں میں جا رہے ہیں. تو ایسی جو تعصب جسے کہتے ہیں، ہندو مسلم کے درمیان جو نفرت پیدا ہوئی، وہ پیدا کرنے والے دراصل آندھرا کی رولنگ کلاس ہے. آندھرا کے رولنگ کلاس والے تلنگانہ کے مسلم اور ہندو کے درمیان ایک دوری آ جائے، یہ جذبے سے انہوں نے اس طرح کا کام کیا. اس کا مقصد یہ ہے تاکہ ہندو مسلم جب قریب آ جائیں گے تو اپنے تلنگانہ کا ان کو خیال آئے گا، تو وہ خیال نہ آئے، ہمیشہ آپس میں لڑتے رہے تاکہ ان کو پتہ نہ چلے. جیسے کہ انگریزوں کا طریقہ تھا کہ یہ لوگ آپس میں لڑتے رہے تاکہ ان کو کبھی بھی ہندوستان آزاد کرنے کا کے لیے یہ لوگ ایک جٹ نہ ہو سکے. ڈیوائڈ اینڈ رول والی پالیسی آندھرا والوں نے اپنائی ہے یہاں پر تلنگانہ میں. نظام کے دور میں کبھی کوئی فساد نہیں ہوا، کوئی ہندو مسلم رائٹ نہیں ہوا، لیکن آندھرا بننے کے بعد یہاں کتنے رائٹس ہوئے، کتنے لوگ گھائل ہوئے، کتنے لوگ ختم ہوئے، آپ سب جانتے ہیں. تو یہ وہ پرابلمس ہیں جو ہم مسلم ویمن اس سے سفر ہو رہے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ تلنگانہ بنے تو وہ اسی وقت بن سکتا ہے، اسی وقت ہمارا یعنی یہ کوشش کامیاب ہو سکتی ہے جبکہ ہم سب مل کر ایک جٹ ہو جائیں اور اس کے لیے تلنگانہ کے لیے کام کریں اور اس کے لیے دلوں کو وسیع کرنے کی ضرورت ہے. اور آگے بڑھ کر ایسی کوشش کرنا چاہیے کہ اس میں کوئی ایک آدمی نہ ہو بلکہ ڈیموکریٹک تلنگانہ پیدا ہو. کیونکہ اگر وہ کورم کا تلنگانہ بنا، وہ KCR کا تلنگانہ بنا، وہ گانے والے جو بملا ہے ان کا تلنگانہ بنا تو کامیاب ہونے والا نہیں. اس کو ایک ڈیموکریٹک تلنگانہ بننا چاہیے جس میں مسلم بھی ہوں، ہندو بھی ہوں اور دوسرے ریلیجن کے بھی ہوں. سب یہ سمجھے کہ یہ ہمارا وطن ہے، ہم اپنے وطن کے لیے کام کریں. میری بات کا شکریہ.